बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं लम्हा न्यूज़। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे इमरान खान के आज लाहौर में होने वाले जलसे के हवाले से। ये एक बड़ा जलसा है जो हॉकी स्टेडियम लाहौर में जिसका अहतमाम किया गया है। इस हवाले से हम आपको बताएंगे कि तमाम तर तैयारियाँ पीटीआई ने मुकम्मल कर ली हैं और जिस ग्राउंड में हॉकी ग्राउंड में ये जलसा किया जा रहा है इसके पीछे महरक़ात क्या हैं और एक बंद और छोटी सी जगह पे जलसा क्यों रखा गया और वहाँ किस चीज़ के ख़दशात हैं जिसके बारे में पीटीआई की क़यादत को आगाह कर दिया गया है। इस हवाले से हम आपको ये भी बताएंगे कि पंजाब हुकूमत ख़ुसूसन वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ लाई और उनके साथी और जो डीजी स्पोर्ट्स बोर्ड पंजाब हैं वो फंस गए हैं इसमें। चूँकि क्या वजह है उसकी फंसने की, ये हम आपको एंड पे बताएंगे प्रोग्राम के कि क्या होने वाला हो, क्या हो रहा है। नाज़रीन, इमरान खान साहब जलसे से ख़िताब के लिए जो है वो लाहौर पहुंच चुके हैं और मैदान सज चुका है। ये जलसा आज रात हॉकी स्टेडियम कज़ाफ़ी स्टेडियम में हो रहा है। बताने वाली बात यह है कि वहाँ 45,000 लोगों के तमाशाइयों के बैठने की जगह है, कुर्सियाँ मौजूद हैं, लेकिन पीटीआई का दावा है कि वहाँ पे लाखों लोग शिरकत करेंगे। जिस जगह सिर्फ़ और सिर्फ 45 लोग बैठने की 45,000 तमाशाइयों के बैठने की जगह है तो वहाँ लाखों लोग किस तरह से दाखिल होंगे। और इस हवाले से बाज़ अदारों ने अपने ख़दशात के हवाले से पीटीआई की आला क़यादत को आगाह कर दिया है। इन अदारों का कहना है कि पीटीआई ने हॉकी स्टेडियम में जलसा रखकर कोई अच्छा इकदाम नहीं उठाया, क्योंकि ख़दशा इस अमर का है कि लोग जब ज़्यादा आएंगे, अगर खुदा न खास्ता भगदड़ मच गई तो वहाँ बड़े जानी नुकसान का ख़तरा है, चूँकि बाहर निकलने के लिए कोई रास्ता नहीं है और 45,000 कुर्सियाँ हैं वहाँ पे और लोग आने हैं लाखों, जो पीटीआई का दावा है। और दूसरी तरफ ये भी कहना है कि अगर वहाँ पर कोई अल्लाह ना करे कोई ऐसा मनफी कोई काम किसी दुश्मन ने कर दिया तो वहाँ एक बड़े तसादम और वहाँ भगदड़ मच गई तो हज़ारों लोग उसका शिकार हो सकते हैं। इसका भी ख़दशा ज़ाहिर किया है मुख्तलिफ़ एजेंसियों ने और पीटीआई की क़यादत को इस हवाले से आगाह कर दिया गया है, इसलिए उन्होंने सख्त इंतज़ाम किए हैं। आज लाहौर में टोटली लाहौर को पीटीआई के जलसे के हवाले से इमरान खान की कद्दावर तस्वीर के साथ सजा दिया गया है और लाहौर के दाखिली और ख़ारजी रास्तों पर बड़े बड़े इमरान खान के कद्दावर पोस्टर लगाए गए हैं। इसी तरह लाहौर की जो अहम शाहराएँ हैं उस पर भी पोस्टर और रंगीन इमरान खान की तस्वीर लगाई गई हैं। जलसा की तशहीर बड़े ज़ोर व शोर से की गई है, लेकिन सवाल कई पैदा होते हैं। आज लाहौर के अंदर इमरान खान के जलसे को सजाने के लिए और उसके इंतज़ामात के लिए एक तरफ पीटीआई कहती रही है कि पटवारी नून लीग के पटवारी सरकारी वसाइल का बेदरेग इस्तेमाल करते हैं, तो आज हमने लाहौर में देखा कि ये रवायत पीटीआई और काफ लीग की मुश्तरका और मुतफ़िका हुकूमत जो पंजाब है उसने भी ये रवायत नून लीग की, अगर वो सजाते रहे हैं सरकारी वसाइल का इस्तेमाल करते रहे तो उन्होंने इसको उजागर किया, भरपूर तरीके से फ़ायदा उठाया। लाहौर मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन डिस्ट्रिक्ट लाहौर की पूरी इंतज़ामिया क्रेनों समेत आज दिन भर लाहौर की सड़कों पर और हॉकी स्टेडियम के बाहर जो झंडे हैं पीटीआई के वो लगाने में मसरूफ़ रहीं और सड़कों पर लोगों ने देखा कि सरकारी वसाइल का एक प्राइवेट पार्टी जिसका जलसा हो रहा है उसके इंतज़ामात के लिए मेट्रोपॉलिटन लाहौर कॉरपोरेशन और उससे मुल्हिका जो उससे अटैच इल्हाक़ शुदा जो अदारे हैं वो भी इस्तेमाल हुए और आज वो जलसे में भी शिरकत करेंगे। इसकी दावत उन्हें दी गई है। ख़ुसूसन यास्मीन राशिद का जो पंजाब की सदर भी हैं उनका दफ्तर जो है वो सरगर्मियों का मरकज़ रहा और जेल रोड, माल रोड, मेन बुलेवार्ड और फ़िरोज़पुर रोड, मुल्तान रोड पर सरकारी मशीनरी का इस्तेमाल किया गया। सरकारी जो मुलाजमीन हैं और ऑफिसर्स हैं वो दिन भर जो है वो पीटीआई के झंडे लगाते रहे, बड़े बड़े पोल्स के ऊपर लगाते रहे, करेनें लगाती रहीं और इस तरह ये कहा जा रहा है कि बहुत सारे झंडे और पोस्टर भी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट लाहौर ने फराहम किए हैं बतौर तोहफ़ा, और ये उन्होंने ख़ुद तो नहीं किए, ज़ाहिर है अवान वज़ीर आला से हुक्म मिला होगा
اور وزراء ظاہر ہے پی ٹی آئی کے ہیں، انہوں نے حکم دیا ہوگا، اور آج یہ جو نون لیگ پر الزام تھا اس کو دھو ڈالا ہے پی ٹی آئی نے اور کاف لیگ نے کہ جلسے کو سجانے کے لیے سرکاری وسائل کا آج بے دریغ استعمال ہوا اور کھل کھلا کر ہوا۔ دوسری بات جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب اور اس کی ٹیم اور اس کے افسر جنہوں نے ہاکی اسٹیڈیم کے اندر سے ایسٹرو ٹرف اکھاڑا ہے، کھڈے ڈالے ہیں، لائٹیں لگانے کے لیے گراؤنڈ کی بربادی کی ہے، کھنڈرات میں بدلا ہے، تو وہ پکڑے جائیں گے، ایک ایک کر کے پکڑے جائیں گے، کیونکہ یہ فیصلہ ہو گیا ہے۔ مسلم لیگ نون نے یہ فیصلہ کیا ہے فیڈرل حکومت نے کہ وہ ایک ریفرنس دائر کیا جا رہا ہے نیب کے اندر اور اینٹی کرپشن کے اندر، اور اس حوالے سے پہلے ہی لاہور ہائی کورٹ میں ایک رٹ پٹیشن دائر کر دی گئی ہے کہ یہ جو ایسٹرو ٹریفٹ اکھاڑا گیا ہے اس کی مالیت کا تخمینہ جو ہے جو ریفرنس میں دائر کیا جا رہا ہے وہ 15 کروڑ روپے لگایا گیا ہے، اور اس کے ساتھ اس کے لگانے کے اخراجات جو ہیں ان کو ڈال کے ٹوٹل 22 کروڑ روپے کا ریفرنس تیار کیا گیا ہے، جو آئندہ چند روز میں دائر کر دیا جائے گا، جس میں وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کو پارٹی بنایا جا رہا ہے، چیف سیکرٹری کو پارٹی بنایا گیا ہے، صوبائی وزیر کھیل کو پارٹی بنایا جائے گا، اور خصوصاً ڈی جی اسپورٹس بورڈ پنجاب کو وہاں پہ پارٹی بنایا جائے گا، اور یہ ریفرنس دائر کیا جائے گا کہ ان سے یہ وصولی کی جائے اور ان کے خلاف مقدمہ درج کیا جائے کہ انہوں نے ایسا کیوں کیا۔ یہ ریفرنس تیار ہو گیا جس میں بہت سارے لوگ در لیے جائیں گے، اور یہ استدعا کی جائے گی کہ فوری طور پر انہیں یہ چونکہ نقصان انہوں نے پہنچایا ہے لہٰذا ان کو گرفتار کیا جائے، ان کے خلاف مقدمہ بھی درج کیا جائے اور ان سے وصولیاں بھی کی جائیں۔ آخری بات جو میں نے آپ سے کرنی ہے کہ 2 باتیں کی، ایک تو سرکاری وسائل کا استعمال آج دل کھول کر ہوا، صبح بھی ہوگا۔ نون لیگ پر جو دبا تھا وہ دھل گیا، آج پی ٹی آئی بھی اسی راہ کی مسافر بنی، جن کو پٹواری کہتے ہیں کہ وہ سرکاری جب حکومت میں ہوتے ہیں تو سرکاری وسائل کا اپنے جلسے جلوس اسٹیج سے جانے کے لیے استعمال کرتے ہیں، تو اسی نقش قدم پر یہ پی ٹی آئی چل پڑی ہے اور آج اس کا بے دریغ استعمال ہوا۔ اور آخری بات میں نے جو آپ سے بتائی کہ اگر خدا نخواستہ چھوٹی سی جگہ ہے جہاں پہ یہ جلسہ رکھا گیا ہے، خدا نخواستہ وہاں پر بگدڑ مچ گئی تو بہت بڑے جانی نقصان کا اندیشہ سر پہ منڈلا رہا ہے، لیکن اس طرف کسی نے توجہ نہیں دی، لہٰذا اس کو روکنے کے لیے پنجاب حکومت نے بہت سخت انتظامات کیے ہیں، سیکورٹی کے انتظامات ہوئے ہیں تاکہ، اور اندر بھی اسٹیڈیم کے جو ہے وہ سیکورٹی جو ہے وہ تعینات کی جائے گی، جو وردی میں بھی ہوگی اور سادہ کپڑوں میں بھی ہوگی۔ اور اگر آپ اس تاریخی اور اچھے جو پاکستان کا ایک بہت بڑا اثاثہ تھا اس گراؤنڈ، ہاکی گراؤنڈ کو دیکھیں جہاں پہ انٹرنیشنل ٹیمیں میچ کھیلتی تھیں، تو اس کو اکھاڑ دیا گیا ہے، جگہ جگہ اتنے بڑے گڑھے بنا کر وہاں پہ بہت ساری لائٹنگ لگائی گئی ہیں، اور جو کرسی 45,000 وہاں پہ موجود ہے اس کا جو حشر آج شام ہوگا وہ بھی ایک تاریخی ہوگا، کیونکہ پلاسٹک کی ساری کرسی ہیں، اور یہ تقریباً لگ بھگ جو ہے یہ کوئی 50 کروڑ کا جو ہے نقصان کا تخمینہ لگایا گیا ہے۔ اور میں نے آپ کو خبر دی ہے کہ فیڈرل حکومت مسلم لیگ نون کی آئینی ٹیم اس پر ایک ریفرنس تیار کر رہی ہے جو آئندہ دنوں میں دائر کر دیا جائے گا، اور پارٹی بنایا جائے گا وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی اور ان کی ٹیم کو اور ڈی جی اسپورٹس بورڈ کو۔ ناظرین، یہ تھا اب تک کے لیے ہمارے پاس تازہ ترین، کل پھر ملیں گے، ایک بہت بڑا انکشاف کل کروں گا اپنے پروگرام میں کہ آئندہ پنجاب میں کیا ہونے جا رہا ہے، کیا ہلچل مچ رہی ہے اور کون مائنس ہو رہا ہے، یہ سب جاننے کے لیے کل کا پروگرام ہمارا ضرور دیکھے گا۔ جاوید اقبال کو دیں اجازت، اللہ نگہبان۔